बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंटेस्ट स्मार्टर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, इलेक्शन ऑफिसर्स के लिए इलेक्शन 1/2017 के चंद MCQs अपलोड करना चाहता हूँ और आज इस सिलसिले का पार्ट नंबर 1 है। टोटल तकरीबन 150 से 200 तक MCQs होंगे, जो कि इलेक्शन ऑफिसर के लिए जो पेपर होना है उसमें 20% इलेक्शन 1/2017 के MCQs होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, दिस वन, अंडर विच सेक्शन ऑफ द इलेक्शन 1/2017 द प्रेसिडेंट होल्ड द अथॉरिटी टू अनाउंस द डेट फॉर इलेक्शन इन कंसल्टेशन विद द ECP इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। इलेक्शन 1/2017 के मुताबिक किस सेक्शन के जरिए सदर मुमलिकत ये इख्तियार रखता है कि वो इलेक्शन कमीशन की मशावरत से इलेक्शन के डेट का ऐलान करे? तो वो है सेक्शन 57(1), ऑप्शन बी इसमें करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, सेकंड नंबर क्वेश्चन को। इलेक्शंस अमेंडमेंट 1/2017 वाज अल्टर्ड मिस्टेकनली विच कुड अलाउ। मिस्टेकनली अमेंडमेंट हो रहा था, उसमें गलती लगी थी और जिसके जरिए ऑप्शन सी को देखिए, मुस्लिम्स एंड अहमदीज, अहमदी कादियानों को कहते हैं कि वो भी बड़े बड़े ओहदों पर रह सकते हैं, जिस तरह के वजीर आजम, प्राइम मिनिस्टर। तो ये उसमें गलती थी, ऑप्शन सी इसमें करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, थर्ड नंबर क्वेश्चन को। रिटर्न ऑफ इलेक्शन एक्सपेंस शुड बी गिवन बाय द कॉन्टेस्टेड कैंडिडेट ऑन फॉर्म सी within 30 days। 30 दिन के अंदर अंदर जो अखराजात होंगे उनका फॉर्म सी 30 दिन के अंदर अंदर जो कैंडिडेट्स मुकाबले के लिए खड़े होते हैं वो जमा कराएंगे। ऑप्शन सी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 4 देखिए, 4 नंबर क्वेश्चन। इलेक्शन एक्सपेंस शुड नॉट एक्सीड फॉर अ सीट ऑफ नेशनल असेंबली एंड प्रोविंशियल असेंबली। दोस्तों याद रखिए, 2017 एक्ट से पहले नेशनल असेंबली के लिए जो अखराजात मुकर्रर थे कैंडिडेट के लिए, यानी वो इलेक्शन पर कितना खर्चा कर सकता है, वो पहले था 1.5 मिलियन। ये भी आ सकता है पेपर में कि किस से कहां तक इंक्रीज हुआ था, ठीक है, ये भी याद रखिए। कौमी असम्बली के लिए, MNA के लिए इससे पहले इलेक्शन 1/2017 से पहले 1.5 मिलियन यानी 15 लाख था, ठीक। अब उसको 1/2017 में उसको बढ़ाकर 4 मिलियन यानी 40 लाख कर दिया गया है। 4 मिलियन 40 लाख 40 लाख तक कर दिया गया है। वैसे तो ये लोग करोड़ों खर्च करते हैं। और इस तरह प्रोविंशियल असेंबली के लिए पहले 1 मिलियन था, 10 लाख था, 1 मिलियन। अब 2017 में उसको 2 मिलियन किया गया है, 20 लाख तक किया गया है। और इस तरह सीनेट के लिए 1 मिलियन था, सीनेट के लिए भी 10 लाख था, 1 मिलियन, और अब उसको बढ़ाकर 1.5 मिलियन 15 लाख किया गया है। तो यहां पर करेक्ट ऑप्शन ए आता है। देखिए कि शुड नॉट एक्सीड, एक्सीड नहीं बढ़ना, इससे ज्यादा नहीं होगा। 4 मिलियन MNA के लिए और 2 मिलियन MPA के लिए। तो करेक्ट ऑप्शन ए है। क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, 5 नंबर क्वेश्चन था, where the election returns are submitted on form C, the asset of candidate are submitted on form। इलेक्शन रिटर्न तो अपने फॉर्म सी में, लेकिन इलेक्शन के जो कैंडिडेट्स है उनके एसेट्स है
ان کے جو جائیداد کی معلومات ہیں وہ فارم بی پر جمع کرانے ہوں گے. فارم سی کیا ہے؟ یہ الیکشن پر جو کینڈیڈیٹ خرچہ کرے گا اس سے، اور فارم بی پر وہ تفصیلات جو کینڈیڈیٹ کے اپنے اثاثجات ہیں. کوشچن نمبر 6 دیکھیے 6 نمبر کوشچن کو. A commission fails to scrutinize the return documents of the expense then. اگر کینڈیڈیٹ نے فارم بی اور سی جمع کرائے ہیں لیکن جو کمیشن ہے، الیکشن کمیشن کی بات ہے، وہ اس کی جانچ پڑتال کرنے میں فیل ہو جائے تو پھر اس کا مطلب کیا ہوگا؟ اس کا مطلب ہوگا کہ ان کی ڈاکومنٹ کریکٹ ہیں، اس پر کوئی بھی اعتراض نہیں کر سکے گا. ریٹرن ڈاکومنٹس ول بی کنسیڈرڈ کریکٹ. آپشن ڈی اس میں کریکٹ ہے. کوشچن نمبر 7 دیکھیں 7 نمبر کوشچن کیا ہے. کمیشن از باؤنڈ ٹو scrutinize return of the expenses within. الیکشن کمیشن باؤنڈ ہے اس پر کہ وہ جو فارم بی اور سی جمع کرائے گئے اس کو 90 days کے اندر اس کی اسکروٹنی کریں. آپشن اے از دا کریکٹ آپشن. اور کوشچن نمبر 8 دیکھیں 8 نمبر کوشچن کو. الیکشن ایکسپینس آف اے کینڈیڈیٹ شوڈ ناٹ ایکسیڈ فار اے سیٹ آف سینٹ. اب سینٹ کے بعد آ گئے تو سینٹ کی میں نے آپ کو بتایا تھا پہلے 1 ملین تھا 10 لاکھ، اب اس کو 1.5 کیا گیا ہے تو 15 لاکھ بنتے ہیں ملین. 1.5 ملین یا 15 لاکھ. آپشن اے کریکٹ آپشن ہے. کوشچن نمبر 9 دیکھیں 9 نمبر کوشچن کو. ٹو اے سیٹ آف نیشنل اسمبلی a candidate shall submit an amount of. جو ضمانت کے طور پر جمع کیا نیشنل اسمبلی کے لیے 30 لاکھ 30,000 کے ہے ہزار تو جمع کرانا پڑے گے. اور کوشچن نمبر دیکھیے 8 نمبر کوشچن کو دیکھیے. سیکشن 122(6) آف الیکشن ایکٹ 2017 اسٹیٹ دیٹ سینٹ الیکشن شوڈ بی ہیلڈ تھرو. یہ تو میرا خیال میں ایزی کوشچن ہے کیونکہ سیکریٹ بیلٹ سے ہوں گے. آپشن بی از دا کریکٹ آپشن. اور کوشچن نمبر 11 دیکھیے 11 نمبر کوشچن کو دوستوں. کوشچن نمبر 11 الیکشن ایجنٹ میں ریکویسٹ آر او ریٹرن آفیسر فار ری کاؤنٹ ایف دا وننگ مارجن از. یہ ری کاؤنٹنگ جو ہوتے ہیں نا اس کے لیے جو شرائط ہوتے ہیں جو وننگ وہ 5% سے کم ہو لیس دین 5% یا 10,000 وچ ایور از لیس آف ٹوٹل ووٹس. اگر ایک کینڈیڈیٹ 5% سے ہارتا ہے یا 10,000 سے ہارتا ہے تو وہ ری کاؤنٹنگ آر او سے کرا سکتا ہے، اس کو درخواست کر سکتا ہے، ریکویسٹ کر سکتا ہے ریٹرن آفیسر. تو آپشن بی از دا کریکٹ آپشن. اور کوشچن نمبر 12 دیکھیں. A challenged ballot paper is issued to a voter who has been objected by the polling agent or consistent candidate. چیلنج ووٹ کس کو کہتے ہیں؟ ایک ایسا شخص آیا کہ اس سے ظاہر ہے کہ اس نے پہلے ووٹ کاسٹ کیا ہے لیکن وہ انکار کر رہا ہے کہ میں نے کاسٹ نہیں کیا ہے، تو اس کو جو ووٹ ایشو کیا جائے گا اس کو چیلنج ووٹ کہتے ہیں. اور اس کو علیحدہ بیلٹ پیپر علیحدہ لفافے میں بند کرنا پڑتا ہے، کاؤنٹنگ میں اس کو شمار کرنا ہے. اچھا تو کہتے ہیں کہ یہاں پر چیلنج بیلٹ پیپر ایک ووٹر کو ایشو ہو گیا ہے، ٹھیک ہے، تو اس پر اعتراض کیا جا سکتا ہے کہ اس نے تو پہلے ہی ہیز آلریڈی کاسٹ دا ووٹ ہز ووٹ. تو اس طرح کے اشکال آ جائے تو اس کو چیلنج ووٹ دیا جاتا ہے اور اس کو علیحدہ لفافے میں بن کر بھیج دیا جاتا ہے. آپشن اے کریکٹ ہے. کوشچن نمبر 13 دیکھیں 13 نمبر. ای سی پی الیکشن کمیشن آف پاکستان is bound to publish the result on its website within 14 days. 14 دن کے اندر
इलेक्शन के रिजल्ट अपने वेबसाइट पर डिस्प्ले करने का पाबंद है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। 14 नंबर क्वेश्चन देखिए। 14 नंबर, इफ द टर्न आउट ऑफ वुमेन वोटर इज लेस देन 10%, ये मामला देहातों में अक्सर आता है। अब तो तकरीबन नहीं, लेकिन पहले इस तरह हुआ करता था कि बाज़ जगहों पर ऐसे कि खवातीन को वोट डालने की तो कानूनी तौर पर इजाजत है, लेकिन माशरा उसको इजाजत नहीं देता। तो अगर खवातीन के वोट 10% से कम डाले गए तो उस कॉन्स्टिट्यूंसी पर, उस हलके पर दोबारा इलेक्शन होंगे, याद रखिए। तो यहां पर लेस देन 10% ऑप्शन ए करेक्ट ऑप्शन है। और 15 नंबर क्वेश्चन देखिए। 15 नंबर क्वेश्चन को